आप लोगों ने हमारे सरों से चादरें खींच ली, हमारी चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर दिया, लेकिन आज भी हम डट कर हर जबर का मुकाबला कर रहे हैं और करते रहेंगे। मैं हर उस माँ, बहन, बेटी की आवाज़ बनकर सामने आऊंगी जिसके साथ ये जुल्म हुआ है। हम हर खातून के साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला खड़े रहेंगे। हम बेशक पाकिस्तान की, पंजाब की माएँ, बहनें, बेटियाँ हैं, लेकिन ना हम हमदर्दी कार्ड खेलेंगे, ना हम औरत कार्ड खेलेंगे। सारे मुल्क का ठेका सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने नहीं उठाया हुआ, मतलब 26वीं तरमीम अदलिया की आज़ादी के ऊपर एक वार है। जो बरीयत को चैलेंज किया गया है, तो एज ए पाकिस्तानी खातून मेरा सर शर्म से झुक जाता है। मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि इस मुल्क में ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। इस मुल्क में और इस्लामी तालीमात के लिहाज से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ अपनी बेटी को ये इज्जत देते थे कि अपनी चादर भी उनके लिए बिछा देते थे, तो हम पाकिस्तानी खवातीन को क्यों इस तरह से बेतौकीर करना चाहते हैं? बुशरा बीबी पर ये जो सारी जिस तरह के रकीक हमले हो रहे हैं, उसकी सिर्फ एक वजह यह है कि खान साहब आपके आगे सरेंडर नहीं कर रहे। खान साहब आपकी बात मानने को, आपके आगे झुकने से इनकार कर रहे हैं। बात फिर वही है, जब घर के मर्दों पर जोर नहीं चलता तो आप घर की औरतों को समझकर, कमज़ोर समझकर उन पर हमले करते हैं। लेकिन बीबी साहिबा खान की कमज़ोरी नहीं, खान की ताकत है, और वो डट के खड़ी हैं खान साहब की रिहाई के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, पाकिस्तानी खवातीन के लिए। आज वो सिंबल ऑफ रेजिस्टेंस बन गई हैं, आज वो कौम की माँ बन गई हैं। इसी तरह अलीमा आपा, उस्मा आपा, नौरीन आपा पाकिस्तानी कौम की बहनें बनकर सामने आई हैं। शौकत खानम के खानदान ने जो कर्ज इस पाकिस्तानी कौम पर किया है ना, उसके उतारने का भी वक्त आया है। लेकिन मैं सिर्फ इतना कहूँगी, पाकिस्तानी खवातीन को बेतौकीर करना बंद करें। आप लोगों ने हमारे सरों से चादरें खींच ली, हमारी चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर दिया, लेकिन आज भी हम डट कर हर जबर का मुकाबला कर रहे हैं और करते रहेंगे। और मैं आज इतना सिर्फ बता दूं, पाकिस्तानी खवातीन कमज़ोर नहीं है। मैं हर उस माँ, बहन, बेटी की आवाज़ बनकर सामने आऊंगी जिसके साथ ये जुल्म हुआ है। हम हर खातून के साथ खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला खड़े रहेंगे। अच्छा मैडम, ये फरमाइएगा कि 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से आज जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई है, उन्होंने फुल कोर्ट बनाने से तकरीबन माजरत कर ली है, 3 हफ्ते के लिए केस की सुनवाई डिले कर दी है। क्या कहेंगे इस पर? और दूसरा ये कहिएगा कि आपको खान साहब ने कोई लाहौर के हवाले से जिम्मेदारियाँ सौंपी हैं, क्या आप उसके लिए तैयार हैं? और ये चीज़ में ये सवाल ऐड कर लें कि अगर खान साहब ने आपको जिम्मेदारियाँ सौंप दी हैं, तो क्या नून लीग की तरह आप लोग भी खातून कार्ड खेलेंगे? सबसे पहले मैं बात का जवाब दे दूं, क्योंकि 26वीं तरमीम, अब मुझे तो ये है कि जजेस को भी अपनी इज्जत की लड़ाई लड़नी चाहिए, अदलिया की आज़ादी की लड़ाई लड़नी चाहिए। सारे मुल्क का ठेका सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने नहीं उठाया हुआ, मतलब 26वीं तरमीम अदलिया की आज़ादी के ऊपर एक वार है, जजेस की जो ये डिग्निटी के ऊपर एक वार है। तो कब निकलेंगे? मतलब देखिए, मेरी बात सुने, हम तो सबकी लड़ाई लड़ रहे हैं, वजीर आजम इमरान खान तो सबकी लड़ाई लड़ रहा है, तो आपको भी निकलना पड़ेगा। इस मुल्क को बचाना है, अदलिया को बचाना है, अदलिया के वकार की बात है। हम जब कहते हैं फुल कोर्ट बना दे, दूध का दूध पानी का पानी सबके सामने हो जाए। जिस तरह 26वीं तरमीम के लिए आपने देखा है, वोट की इज्जत को पामाल किया गया, पार्लियामेंट के तकद्दुस को पामाल किया गया, पार्लियामेंटेरियंस के घरों को तबाह बर्बाद किया गया, तो मैं सिर्फ इतना समझती हूँ कि अब भी कुछ सीख ले, मुल्क को आगे चलने दे। हम क्यों चाहते हैं कि हर किसी की आज़ादी को सल्ब करके हम पाकिस्तान पे हुक्मरानी कर सकते हैं? अब आप लोगों पर पीका एक्ट लग गया है, तो हम तो आपके साथ भी खड़े हैं। जब आप लोगों ने एहतजाज किया था तो वजीर आजम इमरान खान साहब ने अपना फैसला वापस लिया था। यही वजीर आजम साहब और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं, वो जाकर आपके साथ बैठे थे, तो आज का ये सब कुछ नजर नहीं आता। मैं सिर्फ इतना कहूँगी, हम आप सबके लिए खड़े हैं और खड़े रहेंगे। मल्टीपल यहाँ से मैं स्टार्ट करती हूँ। हमारी खवातीन ने तो तब औरत कार्ड नहीं खेला जितना जुल्म से तब उन पर हुआ। मर्दों से ज़्यादा तकलीफ दी गई औरतों को। किसी, मेरे ख्याल में पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ का नाम जुड़ना या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ट्वीट करना ही काफ़ी था, उसके बाद तो ना किसी की औरत
کہ انہوں نے چادر اور چار دیواری کا تقدس رہنے دیا، تو میں صرف اتنا کہوں گی، ہم بے شک پاکستان کی، پنجاب کی مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں، لیکن نہ ہم ہمدردی کارڈ کھیلیں گے، نہ ہم عورت کارڈ کھیلیں گے۔ میں ایک سیاستدان ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ مجھے ایز اے سیاستدانی ٹریٹ کیا جائے، اور ہماری باقی خواتین بھی وہ وفا کا، ثابت قدمی کا، استقامت کا استعارہ ہے۔ اور پاکستان کی خواتین، کیا پاکستانی خواتین کو، ماؤں بہنوں بیٹیوں کو میرا سلام ہے، کیونکہ انہوں نے عدت کیس جیسے بوگس کیس پہ ریئیکٹ کر کے 8 فروری کو اس ملک میں انقلاب برپا کیا۔ محسن نقوی صاحب کو تو میں صرف اتنا کہہ سکتی ہوں کہ جو خدمت انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی وہاں جا کر انجام دی ہے، تو بہت شکریہ آپ کا۔ خان صاحب باہر ہوتے تو شاید یہ کہتے کہ محسن نقوی صاحب میرے 13ویں کھلاڑی ہیں، 12ویں کھلاڑی تو ماشاءاللہ موجود ہیں، اور وہ بتا بھی رہی ہیں کہ میں پاکستان تحریک انصاف کی 12ویں کھلاڑی ہوں۔ جدھر جدھر سے وہ ملاقات کر کے نکلتے تھے، ہم تو چاہ رہے تھے کہ 4-5 سینیٹر سے اور ملاقات کر لیں تاکہ ایک اور ٹویٹ ہو جائے، فری عمران خان۔ اصل میں نا، جب خان صاحب کہتے ہیں کہ ایک یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں اور دوسرا پڑھتے نہیں ہیں، اگر یہ پڑھے لکھے ہوتے تو کیا محسن نقوی صاحب کسی ایسے فنکشن کے اندر جاتے جو اینٹی چائنا ہے، اور اب اس کا بہانہ بنا رہے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں ہے؟ تو میں صرف اتنا سوال کروں گی کہ آپ پاکستان کے مفادات کے کیسے خلاف جا سکتے ہیں؟ آپ پاکستانی عوام کے تو خلاف تھے، آپ پاکستانی مفادات کے خلاف کیسے جا سکتے ہیں؟ اور دوسری بات دیکھیں، سمجھنے کے لیے، یہ ہم نے نہیں کہا تھا کہ بیگرز آر ناٹ دا چوزر، یہ ہم نے نہیں کہا تھا کہ امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر ہے۔ ہمارا لیڈر ہمیں خود مختاری کی، وہ اس نے ہمیں اس کا سبق دیا ہے، اور جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا تو ہم نے، اور جب وہ خان صاحب پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملے بھی تھے تو خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہمیں ٹریڈ چاہیے، ایڈ نہیں چاہیے۔ ہم آپ کے ساتھ امن میں ہوں گے، جنگ میں ہم آپ کا حصہ نہیں بنیں گے، اور ہم آپ سے اپنے تعلقات برابری پر، عزت پر چاہتے ہیں۔ ان کو ایبسولوٹلی ناٹ کا مطلب بھی نہیں پتا، یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن بھی کرتے ہیں۔ ہم صرف اتنا کہنا چاہتے ہیں کہ جو نئی امریکن انتظامیہ آئی ہے وہ اگینسٹ آل آڈز آئی ہے، وہ عوام کی طاقت سے آئی ہے، اس لیے وہ عوام کی طاقت کو، ان کے سینٹیمنٹ کو سمجھتے ہوئے اس پاکستانی حکومت کا ساتھ دے جس کے پیچھے عوام کھڑی ہے، اس لیڈر کے ساتھ کھڑی ہو جس لیڈر کے ساتھ عوامی حمایت ہے۔ اور اس کے علاوہ جو وائلیشن بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی عشر بعد کے اندر اس ملک کے اندر ہوئی ہیں، ان سے اپنے آپ کو ڈسٹینس کریں۔ تو یہ پڑھے لکھوں کے سمجھنے کی بات ہے، اور ہماری عوام اتنی باشعور ہے کہ وہ سمجھ رہی ہے، لیکن جو کٹ پتلیاں مسلط ہیں یہ مشکل سے ان کو سمجھ میں۔ میڈم، خان صاحب کی بات کی ہے، ارفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں اگر آپ نے ملاقات کرنی ہے اس سے پہلے آپ بیٹھے 28 کا وعدہ کریں، ہمارے ساتھ میٹنگ میں بیٹھیں گے، اس کے بعد آپ سے ملاقات کریں۔ دیکھیں، میری ایک بات سنیں، آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور حامد رضا صاحب کے آفس اور مدرسے پہ فائرنگ کرتے ہیں، آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور ہمارے وارنٹ ایشو کرتے ہیں، آپ مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور عدت جیسے جو بوگس کیسز ہیں اس سے خان کو پریشرائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا جیلوں میں سختیاں شروع کر دیتے ہیں۔ سیز فائر ہوتا ہے جب جنگ بھی ہوتی ہے، ہماری کسی سے جنگ نہیں ہے، لیکن آپ ایک شو تو کریں، ایک جیسچر تو شو کریں۔ آپ پولیٹیکل لیڈرشپ کو پرائم منسٹر صاحب سے نہیں ملنے دیتے، آپ جیل کے اندر سختیاں بڑھا دیتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ پاک پتن میں ایک پوسٹ کرنے کے اوپر ایڈمن اور بندے کو آپ نے اٹھا لیے، تو آپ مجھے یہ بتائیں نا، یا ایک طرف ظلم و ستم روکیں اور اس کے بعد آپ مذاکرات کے ٹیبل پر بیٹھیں۔ ہم تو سنجیدہ ہیں عوام کے لیے، پاکستان کے لیے مذاکرات کرنے میں، لیکن کیا یہ سنجیدہ ہیں؟ کیونکہ ان کی لائف لائن یہ ہے کہ ہم مذاکرات اور ہماری جو پاکستان آگے نہ جائے، کیونکہ پاکستان میں جتنا کیوس ہوگا تو ان کی پرفارمنس کی طرف کسی کی نظر ہی نہیں جائے گی۔ میڈم، خان صاحب آپ کو اہم عہدے دینے جا رہے ہیں پنجاب کے اندر، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں عالیہ حمزہ کو، مریم نواز کو ٹف ٹائم دینے کے لیے پنجاب میں لایا جا رہا ہے؟ زعیم، میرا تو نہیں خیال کہ ان کو ٹف ٹائم دینے کی ضرورت ہے، یا عوام میں ان کی کوئی سے ہے، ان کی تو صحیح نہیں ہے عوام میں، عوام تو ان کی طرف دیکھنے کو بھی تیار نہیں ہے، اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مجھے تو اب ان کے اوپر بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے نا، میں تو صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ ہمارا مقصد ان پارٹی چیزوں سے بہت اوپر ہے۔